सीरक सी ज़हीन सी, उन्हें आख्या वे गल सुनो, जिस घर विच अनाज ना ना होवे उत्थे कीड़े मकोड़े नहीं आउंदे। आ निचोड़ कड्ढनी इस गल दा इत्थे बह के इस जुम्मे च। जिस घर विच दाना फक्का ना ना होवे उस घर च कीड़ियाँ, उस घर च कीड़े, कीड़ियाँ उत्थे आउणगियां जिथे अनाज होवेगा, कीड़े उत्थे आउणगे जिथे अनाज होवेगा। उन्हें आख्या बीबी ने अपनी गुरबत नहीं ज़ाहिर की मेरे सामने, वे मेरे मान गया अपना गरीब होना ज़ाहिर। उन्हें इशारा समझाया कि बादशाह मेरे घर में समान कोई नहीं, मेरे घर में खान पकान वाला समान है कोई नहीं। उन्हें इशारतन किया। तुहानू नहीं गल समझ आई, लेकिन गल मैनू समझ आ गई है। तो मैनू ईमानदारी ना दसो भी जिस घर विच अनाज होवे उत्थे दाने आउण, मूंजी होवे, कणक होवे, होर भी कोई चीज़ होवे तो उत्थे कीड़ियाँ भी आउणियां ने ते कीड़े भी आउणे ने, कीड़ियाँ भी आउणगियां ते कीड़े भी आउणे ने। जिथे अनाज होवेगा, जिथे खाण पीण दा समान होवेगा, तो मैनू ईमानदारी ना दसो जिथे खाण पीण दा समान होवे उत्थे कीड़ियाँ ते कीड़े आउंदे ने, ते जिथे लंगर वछिया होवे। बस ए निचोड़ मैं तुहानू देना सी इस गल च। कीड़ियाँ कीड़े भी उस घर विच आउंदे ने जिथे कोई समान होवे, ते जिथे समान ही ना होवे, जिथे आप ही खाण ना होवे, उत्थों कीड़ियाँ कित्थों आउणियां, उत्थों कीड़े कित्थों आउणे ने। ते बादशाह ने आख्या वी गल सुनो कि जिदे घर विच दस्तरखान लगा होवे ना, ते बंदे खाण वाले भी उहदे घर ही आउंदे ने, ते जिहड़ा कदी किसी नूं खवाया ही नहीं जिन्हें उहदे घर भी जांदा जो कोई। लोग आंदे भाई असीं कोई तुहाडे कोल खाने दे भुखे हैं, लोग नहीं जाते। लोग उत्थे जाते हैं जिहड़ा सखी होवे, लोग उत्थे जाते हैं जिहड़ा अच्छा होवे, लोग उत्थे जाते हैं जिहड़ा खवा के ते मेहना ना मारे भाई तुहानूं रोटियां खवांदे रहे हैं जी, तुहानूं फलाना कुकड़ खवांदे रहे हैं, तुहानूं गोश्त खवांदे रहे हैं। फरमांदे ने कीड़े मकोड़े भी उत्थे जाते हैं जिथे कुछ होवे, जिथे समान होवे, ते इंसान भी उत्थे जाते हैं जिथे लंगर खुला होवे। ते अपने घर विच ये चीज़ रखो। मैं पहले भी एक जुम्मे पता नहीं तुहानूं याद होना कि नहीं होना, मैं तुहानूं ये गल कीती सी कि जिथे वेंदे हो ना कीड़ियां दी खुड, कीड़ियां दा घर वेंदे हो, खुड वेंदे हो, उत्थे थोड़ा जिहा चीनी रख छड़ी, थोड़ा जिहा गुड़ रख छड़िया, थोड़ी जी शक्कर रख छड़ी। शक्कर भी किन्नी एवं है वेखो स्टाकी जई, को किलो 2 किलो नहीं रखनी, थोड़ी जही। ए जिहड़ी तेरी स्टाकी शक्कर रखनी है, चीनी रखनी है ना, हो सकदा उन्हां किन्नियां दिनां दा उन्हां दा खाने दा इंतज़ाम है। सोच वेख ज़हीन ए लोग सन अल्लाह वाले जिन्हां ने कीड़ियां दी भी कदर कीती है, जिन्हां ने कीड़ियां दी भी कदर है कीती है। ते अज आंदे ने जे स्प्रे करो हर चीज़ ही खत्म कर छड़ो। मैं आख्या वस दे घर विच कोई आउंदा है, वस दे घर विच कोई आउंदा ते जिथे वस दा घर ना होवे तो उत्थे कोई आउंदा जे। इस वास्ते अपना दस्तरखान, अपना घर दा खाना पीना ये लोगों वास्ते आम करो। कोई बंदा भी तुहाडे घर आ जांदा है, कोई बंदा जिहड़ा आके कहंदा भाई जी मैनूं भुख लगी, कई बंदे आंदे ना घर आके मंगदे जी भुख लगी, तो अगों असीं पता की आने साडी बुढ़ी ने आपी नहीं रोटी पकाई, सानूं नहीं लभी, तैनूं कित्थों दईए। ऐसे भी बंदे हैं जिन्होंने आपी नहीं बेचारे लभदी, तो मंगण वाले नूं कित्थों उन्हां देनी। औरत का सखी होना बहुत ज़रूरी है घर वास्ते। अगर औरत कंजूस होवेगी ना फिर बरकत नहीं आएगी। अब बरकत पैसे नूं ना समझो भी लखां रुपये आउंदे पे ने ते बरकत, ये बरकत नहीं, ये पैसा आ रहा है। पैसे नूं बरकत नहीं समझनी, माल नूं बरकत नहीं समझनी। माल होना और चीज़ है। मैं बड़ी वड्डी गल पढ़न दिया सा, करोड़ किन्नियां खजानियां दा मालक सी जी, किन्ना खजाना सी करोड़ कोल। इन्नी दौलत उन्हें जमा की सी भी 70 ऊँट जड़े ना, 70 ऊँट वो खजानिया दियाँ चाबियाँ चुकते सन। तवज्जो करो, किन्ने ऊँट? 70 ऊँट करोड़ दे खजानिया दियाँ चाबियाँ उठाते सन। इन्नी माल ते दौलत उन्हें जमा की हुई सी, लेकिन जिन्हें जमा की सी ना, इन्नी दौलत जमा करके भी वो सारी ज़मीन के अंदर दंसा दी गई, नाल भी करोड़ ते नाल ही उहदा माल सारा कुछ ख़त्म हो गया। जेड़े जमा करते हैं ना जी, उन्हां दा ख़त्म हो जाता है।
تے حضرت عثمان نے کھواں خریدیا سی مدینے اندر، وہ اج بھی جاری ہے۔ جڑا جمع کرنا وہ ختم ہو گیا، تے جڑا لوگاں واسطے کرنا میں وہ اجے بھی جاری ہے، وہ اجے بھی، وہ کھواں اجے بھی جاری، لوگ پانی پیندے پے نے اتھوں اج بھی۔ حضرت عثمان دا جڑا کھواں خریدیا ہویا سی، فرماندے نے جڑا لوگاں واسطے وقف کر دیتا جائے نا وہ جاری رہندا ہے، تے جڑا اپنے واسطے جمع کیتا جائے وہ ختم ہو جاندہ ہے، وہ نہیں جاری رہندا، وہ ختم ہو جاندہ ہے، ایک نہ ایک دن انہیں ختم ہو جانا ہے۔ تے جڑا کسے واسطے کرے گا وہ قیامت تک جاری رہے گا۔ لنگر چلا دے، لوگاں نو کھوا، جنی توفیق کھوا، پھر وہ تینوں پتہ ہی نہیں لگنا کدھروں ہوندا ہے۔ اللہ سبب پیدا کرے گا۔ اللہ پتہ کیویں سبب پیدا کردا ہے؟ اے میرے وال ویکھیو، حضرت اسماعیل نے جدو پیاس لگی سی تے دوڑ دی کون سی بھی؟ بولو، ماں دوڑ دی پی سی نا جناب ہاجرہ۔ اے رب دا نظام ویکھیو، اللہ دا نظام۔ پیاس پتر نو لگی ہے، دوڑ دی بھی ماں میں، کدی صفا تے کدی مروہ تے، کدی صفا تے کدی مروہ تے۔ توجہ کرو، تڑف جڑی زیادہ سی نا وہ حضرت ہاجرہ نو سی، کیونکہ پتر نو پیاس لگی سی، پانی ہے کوئی نہیں سی۔ ہن چاہیدا تے اے سی نا کہ جناب ہاجرہ جتھے پیاں دوڑ دیاں نے آب زمزم اتھوں نکلنا چاہیدا سی۔ گل ذرا بریک تینوں ذرا دھیان نہ سنے ہے، آب زمزم اتھوں نکلنا چاہیدا سی جتھے جناب ہاجرہ دوڑیاں، ماں سی نا جی، تڑف سی نا جی اندر، دوڑیاں تے پیر، انہاں دے پیراں تھلوں پانی نکلنا چاہیدا سی، لیکن پانی کدے پیراں تھلوں نکلے؟ جناب، اچھی بولو جناب، پھر بولو جناب اسماعیل۔ اللہ دا جڑا نظام ہے نا یہ ذہن چ نہیں آ سکتا کہ اللہ کس طرح بندے نو نوازدا ہے تے کیڑے ولاں وچ لے آ کے تے پھر بندے نو اللہ دیندا ہے۔ اے اللہ دا نظام ہے۔ اگر ذہن سوچو تو ذہن یہ سی کہ جناب ہاجرہ دے پیراں تھلوں نکلنا چاہیدا سی پانی، وہ ماں سی، وہ دی تڑف زیادہ سی، وہ دوڑ دی بھی سی، جناب اسماعیل تو لیٹے سن، لیکن اللہ نے پانی اسماعیل دیاں اڈیاں تھلوں کڈ کے اظہار کر چھڈیا، اسی جو چاہیے جتھوں چاہیے جس طرح چاہیے کر سکتے ہیں۔ اللہ کر سکتا ہے، کسی بچے کو کام لے لے، اللہ ہو سکتا چٹی داڑھی والے کو کام نہ لوے، کسی بچے کو لے لے، کسی نوجوان کو لے لے۔ یہ اللہ دا نظام ہے، اور اے اللہ تبارک و تعالی اپنے نظام دے مطابق فرماندے نے۔ توجہ کریو، ایک بندہ آ گیا حضرت مالک بن دینار رحمت اللہ علیہ کو۔ مالک بن دینار چھوٹا بندہ نہیں، حضرت مالک بن دینار کو بندہ آیا، آ کے عرض کرتا حضور میرا دل بڑا سخت ہو گیا۔ اے سنیو جی گل، میرا دل بڑا سخت ہو گیا تے مینوں کوئی ایسا فارمولہ دسو، ایسی نصیحت کرو جدے نال میرا دل نرم ہو جائے۔ کی ہو جائے؟ کئی بندیاں دے دل بڑے سخت ہو جاندے ہیں، اور ایڈے سخت دل ہو جاندے ہیں کہ انہاں تے کوئی بھی گل اثر ہے، کوئی بھی نصیحت اثر ہے نہیں کر دی، جیڑی مرضی بھی گل ہوئے انہاں تے اثر نہیں کرے گی۔ سخت دل نہیں ہونا چاہیے بندے۔ مالک بن دینار رحمت اللہ علیہ نے فرمان لگے کہ میرا دل بڑا سخت ہو گیا ہے، مینوں کوئی نصیحت کرو جتنا میرا دل کی ہو جائے، نرم ہو جائے۔ ادھر ویکھیو جی حضرت مالک بن دینار نے کیڑی نصیحت کی تھی۔ آپ فرماندے نے اگر تو دل نو نرم کرنا چاہنا ہے تے 3 کام کر۔ کنے؟ بولو پھر کنے؟ 3 کام، تسی بھی تے میں بھی کریے۔ مالک بن دینار فرماندے نے اگر دل نو نرم کرنا چاہنا ہے نا، پہلا کام میں کر کسی یتیم دے سر تے ہاتھ رکھ۔ اور ازمائی ہوئی چیز میں تمہیں دسدا پیا جی، قسم خدا دی یہ دل بڑا نرم ہوتا جی۔ جدو تسی کسی یتیم نو ویندے ہو نا جی، کسی یتیم نو سینے لاندے ہو یا وہ پیار کردے ہو، پھر اللہ دی طرف ایک عطا ہوندی جڑی دل تے وہ بارش بن کے ورسدی۔ جڑا بندہ یتیم دے سر تے کی رکھدا ہے، اے نہیں آکھیا بھی یتیم نو پیسے دے، صرف آکھیا ہاتھ رکھو دے سر تے۔ فرمایا تو یتیم دے سر تے ہاتھ رکھیں گا اللہ تیرا دل نرم فرما چھڑے گا۔ اللہ تیرا دل، پہلا کام یتیم دے سر تے کی رکھنا ہے؟ ہاتھ۔ مالک بن دینار فرماندے نے دوسرا کام مسکین نو کھانا کھلاؤ۔ مسکین نو کی کر؟ مسکین نو کی کر؟
खाना खिला। खाना खिलाना छोटी गल नहीं, मैं बार बार क्यों कहना, ये बहुत वड्डी इबादत है। जिहड़ा किसी के मूँह च लुकमा टुर जाना ना तुहाडी वजह तो, ये बहुत वड्डी इबादत है। फरमाया दूसरा काम ये कर, मस्कीन नूं खाना खिला, तेरा दिल नरम, तेरा दिल नरम हो जाएगा। मालिक बिन दिनार फरमाते ने तीसरा काम जिहड़ा करना है वो अल्लाह दा जिक्र करया कर। की करया कर? अल्लाह दा जिक्र करया कर। अल्लाह दे जिक्र करने दे नाल भी तेरा दिल नरम हो जाएगा, हो जाता जे। जेड़ा बंदा ये तीन काम करता अल्लाह उसका दिल नरम कर छड़ता। और दुआ मंगया करो, या अल्लाह मैनू नरम दिल अता फरमा। सख्त दिल ना होवे बंदा, नरम दिल होवे, जिदे दिल विच नरमी होवे, जिदे दिल विच एहसास होवे। हज़रत मालिक बिन दिनार फरमाया तीन काम करो तुहाडे दिल च नरमी हो जाएगी। यतीम दे सिर ते हथ रखो। नंबर 2 मस्कीन नूं, बोलो मस्कीन नूं खाना खिलाओ। नंबर 3 अल्लाह दा जिक्र करो। ये तीनों चीज़ां नाल दिल नरम हो जाएगा। मैनू मौलाना रूम जलालुद्दीन रूमी रहमतुल्लाह अलैह आप दी गल बड़ी प्यारी लगी। ये सारियां गल्लां तो उत्ते गल है, जिहड़ी उन्होंने गल लिखी है ना जी, मैं पहली बारी पढ़ी है तो गल बड़ी वड्डी है, तवज्जो करियो। मौलाना जलालुद्दीन रूमी रहमतुल्लाह अलैह लिखते ने, लोगो इलम वालियां नाल भी दुनिया परची हुई है। इलम वाले दुनिया दे बड़े ने, इलम वाले दुनिया दे वेखो किसी ने बहस कर लवो तो पता लग जाएगा। वो तो ऐसी ऐसी गल सुनाएगा भी जिवें इहदे तो वड्डा मुफ्ती कोई नहीं, इहदे तो वड्डा कारी कोई नहीं, इहदे तो वड्डा आलिम कोई नहीं। यह गल ज़रा ध्यान नाल सुनियो। फरमांदे ने इलम से दुनिया बरी हुई है, आलिमों से दुनिया बरी हुई है। वह इलम वाले दुनिया ते बड़े ने, आलिम दुनिया ते बड़े ने। ते अगली गल पता की कीती मौलाना जलालुद्दीन रूमी ने? फरमांदे ने अक्लमंद भी दुनिया ते बड़े ने। जेड़े बंदे ने पुछोगे आखेगा मेरे तो वड्डी अकल ही कोई नहीं किसी को। इंज नहीं गल, मैं ही वड्डा अकलमंद हाँ, मेरे भरावां नूं तो अकल कोई नहीं, मैनू सारी अकल है। मेरे चाचियां तायां तो कोई पता ही कोई नहीं, जिड्डा तो मैं अकलमंद हाँ, मेरे तो अकलमंद खानदान विच केड़ा है, मेरे तो हुशियार केड़ा है। यह जुमला अपने सीने ते लिख के लै जाई तो तेरा जुम्मे ते बहन का मकसद पूरा ना होया तो मैनू फड़ ले। एडा वड्डा जुमला ही। फरमांदे ने इलम वाले भी बड़े नहीं दुनिया ते अक्ल वाले भी बड़े ने। आप फरमांदे ने असल ओ बंदा है, इलम वाले भी बड़े ते ज़हन ते दिमाग वाले भी बड़े। फरमांदे ने ये बड़े ने पर उन्हां लोगों की कमी है दुनिया विच। फरमाया हुजूर किन्हां दी? फरमाया अकल वाले भी बड़े ने, इलम वाले भी बड़े ने, पर दर्दमंद थोड़े ने। क्या बात है! दर्दमंद अंदर दर्द जिहड़ा ना वो किसे किसे को। इलम भी बड़िया लोगों को, इलम भी बड़े ने, अकल भी बड़ी है, शऊर भी बड़ी है, लेकिन दर्दमंद थोड़े ने। जिन्हां दे दिल विच किसे दा दर्द होवे, जिहड़ा किसे दा एहसास कर। ऐं जी नहीं वेंदे तुसीं? ऐं जी जनाब है। वेखो अगले दिन बंदा मैनूं दसदा पिया, ऐसे गल तो मैं निचोड़ कड्ढे ने कि बिल तारन गए तो जनाब लैन लगी बैंक के बाहर, गर्मी बड़ी सी, बाबा सी तकरीबन कोई 75 साल का, चिट्टी दाड़ी वाला। तो उन्होंने आंदा पिया, वो बिल तारन वाले आंदा पिया भी मेरे को गर्मी च खलोता नहीं जाता। हुण जिहड़ा बंदा अंदर बिल पिया तारदा ना वो पढ़िया लिखिया है। तुसीं होरे तवज्जो करदे पे कोई नहीं, वो पढ़िया लिखिया जे। उन्हें हो सकता 16 जमातां पढ़िया जे, पता नहीं की केड़ा कड़ैम में उन्हें की करके उत्थे कुर्सी ते बैठा है, बिल तारदा पिया, बैंक के अंदर एसी थल्ले बैठा है।